नाजरीन आदाब, प्रोग्राम जहां बीन में खुश आमदेद। मैं आपका मेज़बान अख्तर मलिक। पिछले एक महीने में हमने देखा है कि जम्मू श्रीनगर हाईवे करीबन 3 हफ्ते से ज़ायद बंद रही। इसकी वजह से पूरी वादी भर में अशियाए खुर्दन की कमी हुई। साथ ही साथ हमारी एक इम्पॉर्टेंट हॉर्टिकल्चरल कमोडिटी जिसका इस वक्त हार्वेस्ट पीरियड चल रहा है, उसके यहाँ से कश्मीर से एक्सपोर्ट में खासी दिक्कत आई। इसका एक इकोनॉमिक रेमिफिकेशन भी है, उसको अंडरस्टैंड करने की बहुत ज़रूरत है। हमारी डिपेंडेंस, हमारी ये शहरग, ये हाईवे जितनी भी बार बंद हुई है उससे एक इकोनॉमिक इम्पैक्ट हुआ है। बिलखसूस जो आज की टाइमिंग है, जबकि हमारी प्री हार्वेस्ट या अर्ली हार्वेस्ट वैरायटीज़ ऑन रूट थी मुल्क के दीगर हिस्सों में सेल के लिए, तो उस हवाले से आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे कि किस तरीके से एक के बाद ट्रक्स जो हैं वो डिस्कार्ड कर दी गई जब उनको रिटर्न करना पड़ा। ट्रांसपोर्टेशन की रेट्स बहुत ज़्यादा हाइक हुई हैं, बहुत वल्नरेबिलिटी है, कोई सिचुएशन का पता नहीं है कि कितना टाइम मंडी तक लगने वाला है। इस पूरे मामले में हमारी हॉर्टिकल्चर इस सेक्टर पे क्या असर पड़ता है, कौन कौन सी एफिलिएटेड सेक्टर्स हैं, इंडस्ट्रीज़ हैं जो इससे मुतासर होती हैं, उन सब के बारे में अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे, आगे का लाहेअमल तय करने की कोशिश करेंगे। इस मौजू पे बल्कि इन सारे मौजूआत पे हमारे साथ बहस करने के लिए 2 मेहमानान हमने अपने स्टूडियोज़ में मदऊ किए हैं। मैं सबसे पहले उनका तारुफ करा दूँ। मेरे बाएं जानिब तशरीफ़ फरमा है मुश्ताक अहमद बेग साहब। मुश्ताक साहब जो हैं असिस्टेंट प्रोफेसर हैं फूड साइंसेज एंड टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट स्कॉस्ट कश्मीर से, और उनके हमरा तशरीफ़ फरमा है अदनान अहमद साहब। अदनान साहब जो हैं एंटरप्रेन्योर हैं, हॉर्टिकल्चरल प्रोडक्ट्स के हवाले से डील करते हैं। मैं अपने दोनों मेहमानों का वेलकम करता हूँ स्टूडियो। थैंक यू। नाजरीन, इस तमहीद के साथ कि हमने जो देखा हाईवे की एक प्रॉब्लम जो रही, ये सिर्फ हाईवे की प्रॉब्लम हॉर्टिकल्चरल प्रोडक्ट्स को नहीं इम्पैक्ट करती, ये जस्ट एक इस वक्त इंसिडेंस या कोइंसिडेंस आप कह लें कि ये हाईवे जो इस वक्त बंद हुआ है इस पर्टिकुलर टाइम पे हुआ है जब हॉर्टिकल्चरल प्रोडक्ट की हार्वेस्ट का टाइम था। ये आने वाले टाइम में शायद एक माह कबल एक माह बाद हो सकता है, तो उससे हमारे सेक्टर पे क्या असर पड़ता है और इसको मिटिगेट करने के लिए क्या क्या तदाबीर हैं। सबसे पहले मुश्ताक साहब आपकी तरफ चलते हैं। हमने देखा कि पिछले एक महीने में लगभग हर दिन हम ये न्यूज़ में सुनते रहे हैं, वीडियोस देखते रहे हैं कि पैदर पे जो हैं ट्रक्स वापस बुलाई जा रही हैं या वो दरमांदा हैं। तो पहले हमें समझाइए कि कितना असर है इसका हमारे सेक्टर पे, ये कौन सी वैरायटीज़ हैं जो इस वक्त वहाँ पे फंसी हुई हैं, और मोर और लेस हमें अंडरस्टैंड कराइए कि कितना प्रोपोर्शन होगा ये हमारे टोटल एप्पल प्रोड्यूस का या हॉर्टिकल्चरल प्रोड्यूस का जो इस वक्त फंसा हुआ है वहाँ पे। शुक्रिया अख्तर साहब। देखिए, पहले हम थोड़ा सा आपको मेरा इंट्रोडक्शन दें कि हमारा जो एप्पल जो सेक्टर है, प्रोडक्शन का जो डेटा है वो हमारे पास अवेलेबल क्या है। टोटल जो हमारी जो एप्पल प्रोडक्शन है वो 21 लाख मीट्रिक टन के आसपास है। तो ये जो एप्पल हमारे पास ये जो टोटल प्रोडक्शन है इसमें ए ग्रेड भी है, बी ग्रेड भी है, सी ग्रेड भी। बिल्कुल। इसमें 40% के जो हमारे ट्रेडिशनल ऑर्चर्ड्स हैं जिनका अभी हार्वेस्ट स्टार्ट नहीं हुआ है, उनका 40% एप्पल जो ए ग्रेड कैटेगरी में ऑलमोस्ट आता है। तो सेम 40%, 35 से 40% बी ग्रेड में आता है, बिल्कुल, बाकी सी ग्रेड में चला जाता है। लेकिन अब पिछले कुछ सालों से हमने क्या देखा, शिफ्ट हो रहा है। यहाँ पे लोग पर्टिकुलरली फ्रॉम द साउदर्न कश्मीर दे आर शिफ्टिंग फ्रॉम ट्रेडिशनल ऑर्चर्डिंग सिस्टम टू हाई डेंसिटी। ओके, अभी उतना ज्यादा मतलब हम नहीं कह सकते कि ज्यादा 50 हुआ है, लेकिन हाँ शिफ्ट हुआ है। लोग अब अर्ली वैरायटीज की तरफ जा रहे हैं, जैसे गाला वैरायटीज आपने बहुत सारी देखी। तो अब जब उनको हार्वेस्ट हमने किया, तो यहाँ पे पहले हम बता दूं कि जब भी हम किसी भी वैरायटी को एप्पल को हार्वेस्ट करते हैं, हम कुछ गाइडलाइंस देते हैं, रिकमेंडेशंस देते हैं, भाई करना क्या है आपको जी। बट अनफॉर्चुनेटली अभी भी लोगों में थोड़ा सा, फार्मर्स में भी अभी वो अवेयरनेस पूरी नहीं है, व्हेन टू हार्वेस्ट, हाउ टू हार्वेस्ट और क्या करना है आगे। देखिए, एज अ पोस्ट हार्वेस्ट हम क्या रिकमेंड, हम इनको रिकमेंड करते हैं भाई जो आप ए ग्रेड फ्रूट हार्वेस्ट करोगे, हार्वेस्ट इट एट द राइट टाइम। ओके, राइट टाइम मींस हम इनको टेस्ट सिखाते हैं, सी स्टोर ओनर्स को, फार्मर्स को भी, प्रोग्रेसिव फार्मर्स हमारे पास आते हैं, बाय हार्वेस्ट इट एट द राइट टाइम। बिल्कुल। अब मैं आपको बता दूं, इस मतलब सबको वी नो एप्पल इज ए लिविंग थिंग, इट कंटिन्यूज टू रेस्पायर। जैसे मैं सांस लेता हूं, सेब भी सांस लेता है। तो अब जितना टेम्परेचर ज्यादा होगा उतना ये सांस जल्दी लेगा और तेज लेगा और इतना डिटोरेशन स्पीड ज्यादा होगा, शेल्फ लाइफ कम हो जाएगी। शेल्फ लाइफ कम हो जाएगी। अब चूंकि जो अर्ली वैरायटी है ये जुलाई में तैयार होती है, जुलाई अगस्त में, टेम्परेचर इज हाई, रेट ऑफ रेस्पिरेशन इज हाई, डिटोरेशन इज फास्ट। ओके, एकदम से खत्म हो जाता है। तो जो हमारी जो ट्रेडिशनल वैरायटीज हैं, रिलीजियस वैरायटीज, उनको जब हम हार्वेस्ट करेंगे अब इंशाल्लाह 8-10 दिन के सितंबर में, उस वक्त टेम्परेचर गोज डाउन
रेट ऑफ रेस्पिरेशन गोज डाउन, थोड़ी सी लाइफ है। उस वक्त मेरे सेब की लाइफ मैक्सिमम 30 डेज है, नॉट मोर देन 30 डेज। अब जो ये अर्ली वैराइटीज है इनकी लाइफ उतनी ज्यादा नहीं, 30 डेज भी नहीं है। ओके, इनकी लाइफ लिमिटेड है, 20 डेज मैक्सिमम। अब हम रिकमेंड क्या इनको करते हैं, बोलते हैं भाई ठीक है, फॉलो द प्रॉपर प्रोटोकॉल। राइट। अब देखिए जैसे हमारा, आपने देखो हमारे पास इस साल मार्केट में इतनी अच्छी वैराइटीज आ गई कि पीपल कुड नॉट अंडरस्टैंड कि वेदर द एप्पल इज फ्रॉम फॉरेन कंट्री और ये हमारा अपना स्टेट का। इतने रेड कलर के थे, इतना क्रिस्पी था, बट दे लॉस्ट देयर टेक्सचर, दे लॉस्ट देयर क्वालिटी विद इन शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम। हफ्ते डेढ़ हफ्ते के बाद वो डिटीरिएट हो गई। अब क्या हुआ, हम जो गाइडलाइंस हम उनको देते, भाई फॉलो द प्रॉपर पोस्ट हार्वेस्ट ट्रीटमेंट। पोस्ट हार्वेस्ट ट्रीटमेंट क्या, अगर आप चाहते हैं कि आपका सेब क्रिस्पी रहे मार्केट में, हमारा तो मेन मोटिव, आजकल की जनरेशन में कोई आपको सॉफ्ट, अभी आप मार्केट में जाइए, एप्पल्स जो गाला वैरायटी जो एप्पल मार्केट में वो सॉफ्ट हो चुका है, कोई भी उसको नहीं लेगा। पहले वही एप्पल 200 रुपए किलो बिक रहा था, आज वही मार्केट में पड़ रहा है। तो हम क्या गाइडलाइंस बोलते हैं, गो फॉर प्रॉपर टेस्टिंग, हार्वेस्ट द फ्रूट एट द राइट टाइम। आई थिंक मैच्योरिटी टेस्ट आपको की। मुश्ताक साहब, कता कलामी माफ, अभी हम प्रोबेबली इस मैनेजमेंट पे, पोस्ट हार्वेस्ट पे आएंगे, लेकिन आपकी एक बुनियादी बात जो मैं अपने नाज़रीन तक पहुंचाना चाहता हूं कि इस पूरे सिनारियो में मुश्ताक साहब जो बात कर रहे हैं कि हमारा जो अर्ली हार्वेस्ट का प्रोपोर्शन है हमारी टोटल प्रोड्यूस का, वो अगर हम इसमें एक एम्पिरिकल नंबर भी लगाना चाहें, इट्स नॉट सिग्निफिकेंट। हमारा जो सिग्निफिकेंट प्रोडक्शन है वो अभी हमारे पेड़ों पर है, जो अभी फील्ड में है। बट यस, इससे एक इक्तिसादी इकोनॉमिक रेमिफिकेशन या डैमेज हुआ है, उसको अंडरस्टैंड करने के लिए जरा मैं अदनान साहब की तरफ। अदनान साहब, ये जो अभी मुश्ताक साहब बड़ा बखूबी फरमा रहे थे कि गाइडलाइंस होती हैं कि आपको कितना इंतजार करना है, कब आपको हार्वेस्ट करना है, लेकिन जो हम अपने शहरा की नेशनल हाईवे की हालत देखते हैं वो किसी गाइडलाइन का पाबंद नहीं है। ठीक है, हमने बारिशों में देखा कि वो बंद हो गया, इससे पहले कभी मड स्लाइड्स हुई हैं, लैंड स्लाइड्स हुई हैं, वो बंद हुआ है। इज देयर, क्योंकि बहुत सारे लोग जो बहुत सारे ग्रुप्स में बात कर रहे थे, कह रहे थे कि हमारा ट्रेडिशनल ये इंडस्ट्री है, इतने सालों से हम ये काम कर रहे हैं, डेकेड्स बल्कि सेंचुरी से ये माल इस डायरेक्शन में जा रहा है, तो कोई अर्ली वार्निंग कोई वहां पे बता दे, क्या लोग नहीं है लॉजिस्टिक सप्लाई चेन में जो ये बता दें इसको मैनेज कैसे करना है? आप, बिकॉज आपका शब रोज इसके साथ लेना देना है, आपको क्या लगता है ये परेशानी कहाँ पे हुई है और इसको मिटिगेट कैसे किया जा सकता है? बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें यहाँ पे बुलाया। सर बेसिकली डॉक्टर साहब ने जो बात बताई बहुत टेक्निकल पॉइंट्स ने बताए और बहुत वैलिड पॉइंट्स बताए। बेसिकली मैं आपको जहाँ तक बताऊँ जो अभी हो रहा है ग्राउंड पे सिचुएशन क्या है, बेसिकली सीजन बहुत पहले आ गया। जो सेब है ना, वो जो आज हम 10 दिन के बाद हम हार्वेस्ट करते हैं, ऑटोमेटिकली फ्रूट ड्रॉप शुरू होना हो गया। तो आपकी जो सप्लाई है वो बढ़नी शुरू हो गई, और ऊपर से आपका हाईवे जो बंद हो गया तो वो गाड़ियाँ वैसी रुक गई, और सेब भी मतलब पक गया था। जैसे शेल्फ लाइफ कम थी, टेम्परेचर हाई है, आप देख रहे हैं सितंबर में क्या टेम्परेचर है हमारा, जो बिल्कुल डाउन होना चाहिए। जब ये गैस एक्सचेंज ज्यादा होगा तो इसकी शेल्फ लाइफ भी ज्यादा नहीं होगी। जैसे अर्ली वैरायटीज गाला भी सर ने बताया, तो उसकी भी शेल्फ लाइफ उतनी नहीं है, लेकिन खैर वो तो क्लियर हो गया, उस टाइम रोड बंद नहीं था। जब ये रोड बंद हुआ ना, तो उसकी वजह से सारा जो माल है वो एक ही जगह फंस गया, तो माल सारा खराब होना शुरू हो गया, क्योंकि 20 दिन ऑलमोस्ट बंद रहा। तो ये बेसिकली रोड, तो इसको मुझे लगता है कि ये तो होता रहेगा, और होता पिछले टाइम भी हुआ है, लेकिन मुझे लगता है कि शायद हम रिएक्ट जल्दी नहीं कर पाए या रिस्पॉन्ड जल्दी नहीं कर पाए इसको, क्योंकि जब एसोसिएशन वालों ने जहाँ पे फिर प्रोटेस्ट वगैरह किया तो फिर चीज़ें बेहतर होनी शुरू हो गई। एक सिस्टम, एक प्रोसेस बना, ताकि एक वन वे बना, फिर दूसरे जगह, और रोड भी खराब था। ऐसा नहीं कि रोड बिल्कुल बहुत खराब था कि निकल ही चुका था, तो उसकी वजह से फार्मर्स को काफ़ी लॉस सहना पड़ा। अभी भी चल रहा है वो सिस्टम, लेकिन फिर भी मुझे लगता है अभी थोड़ा सा इंप्रूव हो गया, गाड़ियाँ क्रॉस हो रही है, तो आगे आगे मुझे लगता है आने वाले दिनों में रोड ठीक हो जाएगा और ये सिस्टम बहाल होता जाएगा और लॉसेस कम होती जाएंगी। अदनान साहब, आपने जो एक पॉइंट अहम कहा कि हमने रिएक्ट शायद सही तरीके से या सही टाइम पे नहीं किया, इसको जरा थोड़ा अंडरस्टैंड करें, क्योंकि हमें ये समझना बड़ा जरूरी है कि अगर रोड खराब हो जाता है, से फॉर एग्जांपल कल लैंडस्लाइड या आज लैंडस्लाइड हो जाती है और हमारा माल पड़ा हुआ है, तो क्या रिएक्शन हो सकता है फार्मर या ट्रेडर की तरफ से? वो क्या कर सकते हैं, और क्या ऐसा कुछ मैकेनिज्म हो सकता है कि उनको पहले इन्फॉर्म किया जाए, ट्रेडर्स या फार्मर्स को पहले थोड़ा सा बता दिया जाए कि पॉसिबिलिटीज लैंडस्लाइड की, या कंजेशन बहुत है आप थोड़ा डिले करें? क्या ऐसा कोई मैकेनिज्म हो सकता है या है इस वक्त? सर हो सकता है, लेकिन बेसिकली ये तो अल्लाह की तरफ से था, जो रोड चला गया ये नेचुरल क्लाइमिटी थी, तो हम इसमें मैन मेड कुछ भी नहीं है। ये तो अल्लाह की तरफ से जो हुआ, लैंडस्लाइड हुआ, जो भी हुआ, काफी इलाकों में हुआ, मतलब जहां पर नहीं होना चाहिए वहां पे हुआ। उधमपुर का रोड बिल्कुल क्लियर होता है, वहां पे ना पस्सी आती है ना कुछ भी नहीं होता है। आज सबसे ज्यादा खराब रोड वहां पर है, रामबन वगैरह एरिया बिल्कुल क्लियर है, लेकिन उधमपुर का रोड खराब है। तो ये किसी के हाथ में नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि
ہم اگر جلدی اس کو ریسپونڈ کرتے گورنمنٹ لیول پہ بھی یا فروٹ ایسوسیشن لیول پہ بھی, انہیں بہت اچھا کام کیا, پھر جو پروڈکٹس بھی ہوئے یا وہ آنریبل ایل جی صاحب کے پاس بھی ملے یا جو باقی جتنے بھی ایڈمنسٹریشن ہیں ان کے پاس وہ ملنے گئے, تو چیزیں بہت سموتھ ہونے لگی اس کے بعد, اور باقی جو ہمارے ایم ایل اے حضرات ہیں وہ بھی آنے لگے گراؤنڈ پہ. تو بیسیکلی تھوڑا سا پروسیس مجھے لگتا ہے کہ بہتر ہو سکتا تھا, ہم جلدی اس کو دیکھ سکتے تھے, ایک ٹاسک فورس بنا سکتے, کمیٹی بنا سکتے تھے, کہ جیسے آج ایک ون وے سسٹم چل رہا ہے تو اس ٹائم بھی ہم تھوڑا سا اس کو ریگولیٹ کر کے تو لاسز کم ہو جاتے, کہ ایک اگر ہمیں یہاں لگتی ہے کہ جہاں سے زیادہ گاڑیاں ہیں تو ان کو پیسے دے کے کلیئر کر کے پھر وہاں سے جموں سے گاڑیاں آتی, تو تھوڑا سا مجھے لگتا ہے تھوڑا سا ڈیلے ہو گیا, جو مجھے لگتا ہے آنے والے وقت میں ہمیں اس کو ہم بہتر کر سکتے ہیں اور اچھا کر سکتے ہیں اور سسٹمیٹک مینر میں ہم چل سکتے ہیں. بالکل. ڈاکٹر صاحب آپ نے جو اس سے پہلے بات کی تھی کہ جہاں ہم پوسٹ ہارویسٹ مینجمنٹ کی بات کرتے ہیں, اب جیسے یہ کلیمٹیز ہیں, جیسے آپ نے بتایا کہ ٹیمپریچر بڑھ گیا ہے, تو یہ ایک ریالٹی ہے, آگے آنے والے سالوں میں بھی یہ ہونے والا ہے. نیشنل ہائی وے جو ہمارا ہے اس میں پرابلمز آنے والی ہیں, یہ وقت ہی بتائے گا اگلے سال کب. لیکن کون سی تدابیر ایسی ہیں, میں اگر ایک فروٹ گروور ہوں یا ٹریڈر ہوں اور مجھے اگر ایک ہفتہ پہلے بھی پتا چل رہا ہے کہ ہائی وے کلوز ہونے والا, ایون فار مینٹیننس, تو کون سی ایسی تدابیر ہیں جو میں کر سکتا ہوں؟ میرا یا تو پیڑ سے میں پھل اتار رہا ہوں یا اتارنے کا بالکل ٹائم ہے, جس میں شاید کنٹرولڈ ایٹماسفیئر ایک چیز ہے, ذرا اس کو بھی انڈرسٹینڈ ہمیں کرا دے کہ وہ کتنا امپورٹنٹ ہے, اور اس کے علاوہ کون سی چیزیں ہیں جو ہم استعمال کر سکتے ہیں؟ ویری گڈ کوشچن. دیکھیے سر, جب بھی آپ فروٹ کو میں نے پہلے بولا کہ ہمیں ٹیسٹنگ کرنی ہے, جی ہمارے فارمرز کو ٹیسٹنگ کرنی ہے, کیونکہ اب تو یہ انڈسٹری, اب یہ چھوٹا موٹا بزنس, بڑا بزنس ہمارا ہے, بہت بڑا بزنس ہے. تو فارمر کو ٹرین ہونے کی ٹیسٹنگ میں اسٹارچ ایڈنگ ٹیسٹ ہم ان کو بولتے ہیں, اسٹارچ ایڈنگ ٹیسٹ. وہاں سے آپ کو پتا چلتا ہے کہ بھائی آپ کا فروٹ میچور ہے, امیچور ہے, کہ اور میچور ہے, میچور سے باہر چلا گیا, رائپنگ کی طرف چلا گیا. اگر آپ یہ فروٹ میچورٹی سے پہلے اتارا وہ راستے میں خراب ہو جائے گا. اگر آپ نے فروٹ وہ شرنک ہو جائے گا راستے میں ہی. اگر آپ نے فروٹ میچورٹی کے بعد اتارا, ڈیلے کیا, وہ رائپ ہو جائے گا, وہ ایک دم سے سافٹ ہو جائے گا, ڈیٹیوریشن فاسٹ ہو جائے گا, وہ صحیح کنڈیشن میں باہر نہیں پہنچ جائے گا. اگر آپ یہ فروٹ رائٹ ٹائم پہ اتارا, اسکیل آتا ہے 2.5 3 اسکیل پہ آپ نے فروٹ کو ہارویسٹ کیا, اسی وقت ہم ان کو ریکمینڈ کرتے ہیں گو فار 1 MCP اپلیکیشن. تھوڑا میں یہاں پہ وضاحت کرتا ہوں. تو جب یہ میچورٹی کا ٹائم رائٹ ٹائم میچورٹی کو ہوتا ہے, اس میں کیا ہوتا ہے بیسیکلی, وہاں پہ ایک اس وقت ہارمون نکلتا ہے, اس لیے جب وہ نکلتا ہے وہ آ کے بیٹھتا ہے اپنی جگہ پہ, ایکٹیویٹی اسٹارٹ کرتا ہے. پہلی ایکٹیویٹی وہ اسٹارٹ کیا کرتا ہے, وہ اس کی ریسپریشن کو بڑھا دیتا ہے, تیز بڑھا دیتا ہے. ریسپریشن کو اتنا تیز بڑھا دیتا ہے اس کی لائف کم ہو جاتے ہیں, ختم ہو جاتی ہے. تو اب ہم کیا کرتے ہیں, ہم نے ریکمینڈ کی ٹیکنالوجی ان کو 1 MCP 1 میتھائل سائکلوپروپین. بہت سارے اسٹور میں دیکھا ہوگا آپ, ان میں بھی اسٹور میں وہ چل رہا ہے آج کل. ان کو ضروری لازمی طور پر اس ایپل کو 1 MCP ٹریٹمنٹ دینا ہے. اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ میرا ایپل 200 کے ریٹ میں بک رہا تھا وہ کنٹینیو رہے اسی ریٹ پہ, اٹ ول کنٹینیو ٹو بی سولڈ ایٹ دا سیم ریٹ. ہاں, اگر آپ نے نہیں کیا اس کا ریٹ ڈکریز ہو جائے گا. تو آپ کو یہ 1 MCP دینا ہی دینا ہے. یہاں پہ تھوڑا آگے میں ایکسپلین کروں کیسے کیا کرنا ہے. اس کے بعد اگر 1 MCP آپ نے دیا, اگر آپ کو فور کاسٹ آ رہا ہے, ٹھیک نہیں ہے, ہمارے سیل اسٹورز ماشاءاللہ بڑھ رہے ہیں, ان کا نمبر اچھا خاصا بڑھ رہا ہے. آج سے 10-12 سال ان کو بھی شاید پتا ہوگا, بہت کم سیل اسٹور ہے, آج کل قریب 100 سیل اسٹور ہے. 5 لاکھ میٹرک ٹن اس وقت ہمارے پاس کیپیسٹی ہے اسٹوریج کی, آلموسٹ 5 لاکھ ٹن سیل اسٹور سے. تو اس وقت خالی ہے, اب اس کو تو خالی, کیونکہ ان میں تو ہمارا ٹریڈیشنل ایپل جا رہا ہے, ابھی وہ خالی ہے. وی کین یوٹیلائز دا سروسز, ہم ان کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں سیل اسٹورز کو, ناٹ ایز کنٹرولڈ ایٹماسفیئر بٹ ایز ریفریجریٹڈ چیمبرز. آئی ریپیٹ, ایز ریفریجریٹڈ. کیونکہ ایز اے پوسٹ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ بھیا اگر آپ نے بی گریڈ فروٹ اتارا ہے اس کو سیدھے اٹھاؤ اور مارکیٹ میں ڈالو, 10-12 دن میں اس کی کوالٹی خراب. نو, اٹ ہیز ٹو بی کیپٹ انڈر ریفریجریٹڈ اسٹوریج ٹل اٹ ریچز ٹو دی کنزیومر, کولڈ چین کنزیومر. تو یہ آرام سے وہاں پہ ہمیں اسٹریٹجی ایسی بنانی ہے ہمارے گروورس کو, ہمارے بزنس پرسنس کو, کہ ان کو اس کا یوز کرنا ہے, سی اسٹور کا یوز کرنا ہے ایز اے ریفریجریٹڈ چیمبر. وہیں پہ 1 MCP ٹریٹمنٹ بھی دینا ہے. اس کے بعد یہ فروٹ آپ کا 1.5-2 منتھ تک خراب, اگر آپ راستہ پھر 15 دن میں بھی راستے میں ٹکے گا, اس کو کوئی ایشو نہیں ہو جائے گا, یہ راستے سے بھی ٹھیک چلے گا. یہاں پہ تھوڑا سا تو اس کے بعد اب کوئی فارمر, سپوز فارمر صاحب میں بولیں گے بھائی میرے پاس یہ اور جانتے ہو بمراہ کا گیم کس نے بدلا؟ اسٹرانگ دیوار نے. رفتار ہے تیری لگتی وکٹس کی ڈھیری, ڈر سے تو گیم بدل دے. JK سپر سیمنٹ, بلڈ اسٹرانگ. یار عمر کے ساتھ میڈیکل بلز بھی بڑھ رہے ہیں. بالکل, اس لیے ہیلتھ انشورنس تو ضروری ہے, پر بھائی
प्रीमियम बहुत कॉस्टली पड़ता है। अब नहीं, सरकार ने हेल्थ इंश्योरेंस को जीएसटी फ्री कर दिया है। वाह, मतलब मेरी अगले प्रीमियम पे 5,000 से ज्यादा की जीएसटी बचत। एंजॉय टैक्स फ्री हेल्थ इंश्योरेंस। कोई ने दिखाई नहीं एयर टाइट, क्योंकि 1 MSP के लिए मुझे एक एयर टाइट चैम्बर चाहिए। बिल्कुल। ये बोले कि मेरे पास एयर टाइट चैम्बर है नहीं, उसमें भी अब अल्टरनेट टेक्नोलॉजी, अब ये 1 MSP हम पैकेजिंग में भी देते हैं। ओके। बॉक्स बनाया एप्पल का बॉक्स, उसमें हम सैशे डालते हैं, वो वहां पे अब क्या करते हैं, जब मैंने बोला अभी आपको इटली निकलता है, जब वो इटली निकलता है वो सब स्टेट बैठ के अपना, आजकल हमारे पास जो 1 MSP टेक्नोलॉजी है ये ऐसी पूरे वर्ल्ड में चलती है, पूरे थ्रू आउट द वर्ल्ड। ये क्या करता है, ये उसकी सबस्ट्रेट को पहले ही ब्लॉक कर देता है, जब इटली निकलता है उसको जगह नहीं मिलती है काम करने के लिए। ओके। तो इससे इसकी रेट ऑफ रेस्पिरेशन ऑटोमेटिकली डाउन हो जाती है, सारा इसकी लाइफ बढ़ जाती है। तो अगर आप ये बोलेंगे भाई हमारे पास वो अवेलेबल नहीं है, हम टेस्टेड है, हमने इस कॉस्ट में इसको टेस्ट किया हुआ है पिछले 4-5 सालों से, दे कैन गो फॉर 1 MSP एप्लीकेशन ड्यूरिंग द पैकेजिंग। पैकेज में वो सैशे डालना है तो उससे भी वो काम हो रहा है, इसके काम अच्छे से हो जाएगा और फ्रूट हमारा बाहर की मंडीज में बहुत अच्छी कंडीशन में जाएगा, जैसे कि फॉरेन फ्रूट हमारे पास आ रहा है, वो भी उसमें भी सेम टेक्नोलॉजी है। बिल्कुल। डॉक्टर साहब का ये कहना ये बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमें सिर्फ जो कोई कैलेमिटी आ जाती है, जैसे इस वक्त फ्लड्स की भी एक प्रॉब्लम हमारे पास आई, नेशनल हाईवे ब्लॉकेड हुआ या मजीद कोई चीज़ें आ सकती हैं, उसका जो एक इमीडिएट या इंस्टेंटेनियस रिस्पॉन्स है वो तो एक अलग चीज़ है, लेकिन ओवर द पीरियड ऑफ टाइम जो SOPs डॉक्टर साहब ने इस वक्त बोले हैं ये बड़े ज़रूरी है फॉलो करना। एंड एज पर डॉक्टर साहब कि ये SOPs फॉलो करने से आप अपने लॉसेस कम कर सकते हैं, अपने फ्रूट की या प्रोडक्ट की शेल्फ लाइफ आप बढ़ा सकते हैं, और जो ऐसी पर्टिकुलर सिचुएशंस आ जाती हैं उनको मिटिगेट करने में आप एक बेटर पोजीशन पे होते हैं। अदनान साहब आपकी तरफ आते हैं। ये तो है टेक्निकल एस्पेक्ट, ये तो एक चीज है कि जो हमें बताई जा रही है, लेकिन आप मुझे बता दें ग्राउंड पे एक तो जैसे कि डॉक्टर साहब ने भी पहले कहा कि अवेयरनेस बढ़ भी रही है और आगे भी, एक तो अवेयरनेस कितनी है इस हवाले से, दूसरी चीज कि आपको क्या लगता है कि ट्रेडर्स या ग्रोवर्स जब ऐसी सूरत हाल पेश सामने आती है, फ्लड्स की सूरत हाल, तो उनका इमीडिएट रिस्पांस क्या ऐसा रहता है? व्हाट इज देयर इमीडिएट रिस्पांस? उनका रिस्पांस क्या रहता है? क्या उस पर कुछ काम करने की जरूरत है वहाँ? सर ने बहुत इम्पोर्टेंट बात बताई और मुझे लगता है ये बहुत फार्मर्स के पास अवेयरनेस है, लेकिन ज़्यादा नहीं है, जिस लेवल पे होनी चाहिए उस लेवल पे नहीं है। जैसे सर ने बताया हम यूज़ भी करते हैं कि पैकेजिंग में डाल देते हैं, उससे काफ़ी आपकी फ्रेशनेस बराबर रहती है, गैस एक्सचेंज नहीं होता है, तो फ्रूट आपका बच जाता है। तो हमें बहुत सारा काम करने की ज़रूरत है इस इंडस्ट्री में, थोड़ा सा रेगुलेशन लाने की ज़रूरत है, प्रोसेसेस को ठीक करना है। जैसे सर ने बताया CA स्टोर्स की कैपेसिटी बढ़ानी है, जैसे 22 लाख मीट्रिक टन हमारे पास प्रोडक्शन है, तो 5 लाख अप टू 5 लाख हमारे पास CA स्टोर है, तो फिर भी तकरीबन 1/4 हमारे पास। तो उसको भी हम कैसे प्रोसेस, मुझे लगता है प्रोसेसिंग यूनिट्स की ज़रूरत है, क्योंकि जो हमारा B ग्रेड C ग्रेड तो निकलेगा हमेशा, ये नहीं कि आज ही निकलेगा फिर आज इसका, लेकिन हमेशा निकलता रहेगा, तो उसको हम प्रोसेस कर सकते हैं। हम बाहर की मंडियों में देख सकते हैं कि वहाँ मंडी के साथ ही एक प्रोसेसिंग यूनिट लगा हुआ होता है, तो यहाँ पे अगर एप्पल का प्रोसेसिंग यूनिट गवर्नमेंट लेवल पे भी या PPP मोड पे या प्राइवेट मोड पे, तो मेरा एक्चुअली जो खुद का विजन है कि एक गांव में एटलीस्ट एक होना चाहिए, एक बड़े स्केल पे एटलीस्ट 2-3 होने चाहिए क्लस्टर, जहां पे वो उसको केटर कर सके। B C ग्रेड आपका वैल्यू एडिशन हो जाएगा, उसमें जैम बन सकता है, पिकल बन सकता है, सॉस, बहुत सारे प्रोडक्ट्स बन सकते हैं, जिससे वैल्यू एडिशन होकर वो B C ग्रेड ही उसको A ग्रेड से ज्यादा पैसा आ जाएगा, तो वो हम कर सकते हैं इसमें। अदरवाइज ये तो वो सारी चीजें जो SOP के हवाले से हैं, लेकिन सप्लाई चेन के हवाले से, क्योंकि देखें आपका आज हम ट्रक से ले जा रहे हैं, आइंदा आने वाले टाइम में ये ट्रेन से भी शायद चला जाए, विच इज अ बेटर, बट आपके जो सप्लाई चेन कॉन्स्टेंट्स हैं वो आते रहेंगे। सो सप्लाई चेन कॉन्स्टेंट्स के लिए जैसा आप एक एग्जाम्पल दे रहे थे हिमाचल की, आपने एक बड़ी अच्छी एग्जाम्पल दी, तो ऐसा सेटअप क्या कश्मीर में नहीं है, क्यों नहीं है और क्या लाया जा सकता है? सर आपने बहुत अच्छी बात बताई, जो ट्रेन का आपने ये सिस्टम बताया सर, ये बहुत इफेक्टिव रहेगा आने वाले दिनों में, और अभी भी चल रहा है, लेकिन थोड़ा सा इस पे हमें, क्योंकि अभी स्ट्रीमलाइन नहीं है, प्रॉपर स्ट्रीमलाइन नहीं है, अभी दिक्कतें हैं, और क्योंकि नया है, अभी शुरू है, धीरे धीरे वो स्ट्रीमलाइन हो जाएगा। ये बहुत वैलिड है और बहुत अच्छा प्रोसेस है, हम ट्रेन के जरिए भेजेंगे, लेकिन उसमें थोड़ा सा इनको चैलेंज अभी आ रहा है, स्टेशन का चैलेंज आ रहा है। अगर ये साउथ में भी एक लोडिंग स्टेशन रख देंगे, और जैसे यहाँ पर काकपोरा में रख दें या बिजबिहाड़ा में रख दें, या जो आसपास स्टेशन है श्रीनगर में एक रख दें, तो नॉर्थ में भी सोपोर में हो जाए, क्योंकि अभी बड़गाम से जा रहा है और अनंतनाग से जा रहा है, तो उसके लिए भी अगर हमारे पास रेफ्रिजरेटेड ट्रेन्स आए, जो बॉक्सेस आए, तो उससे और काफ़ी फायदा होगा, क्योंकि ट्रेन में भी जो है पूरा आयरन का बना होता है और उसमें भी टेम्परेचर भी ज़्यादा है, तो वो उस माल वहाँ पर भी ख़राब होने की चांसेस हैं।
حالانکہ وہ 24 گھنٹے میں پہنچا دیتا آپ کا دلی، اور مجھے دلی سے آگے بھی اس کا اسٹیشن آنے چاہیے، کیونکہ دلی میں ہی سارا مال کھپت تو نہیں ہوگا. دلی آزاد پور منڈی بہت بڑی منڈی ہے، لیکن وہاں پہ یہ سارا خرچ نہیں ہوگا. اس سے آگے بھی مجھے لگتا ہے کنیکٹیوٹی ہونی چاہیے تاکہ ہم پورے ملک میں ہم اس اپنے پروڈکٹس کو بیچ سکیں اور فارمرز کو زیادہ سے زیادہ فائدہ آ سکے. جی بالکل. یہ ٹرین کا جو اس حوالے سے ایک اور چیز بتا دیں، بیکاز آپ کا جو ٹرانزٹ ٹائم ہے ٹرین میں وہ گھٹ جاتا ہے، تو آپ کی جو شیلف لائف کے دن ہیں وہ زیادہ استعمال آپ کی منڈی اور آپ کے مارکیٹس میں آ جاتے ہیں، ان لائک جو ٹرک ہے. ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز پوسٹ ہارویسٹ کے حوالے سے اور خاص طور پہ کنٹرول ایٹماسفیئر والے سے، ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے پاس آلدو گرو ہوا جیسا آپ نے خود کہا، 1/4 آلدو ہمارے پاس ہے. کیا کوئی پرٹیکولر کانسٹرینٹ ہے جو اس نمبر کو زیادہ بڑھنے نہیں دے رہا ہے؟ کیا ہے کہ کشمیری لوگ زیادہ انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہے، اویئر نہیں ہے، یا اس میں انویسٹ نہیں کرنا چاہتے؟ کہاں پہ آپ کو گیپ لگتا ہے کہ کیا ایسا ہے کہ ہمارے پاس ہے ہی نہیں اور ٹریڈرز اور فارمرز ولنگ ہیں، یا آپ کو لگتا ہے کہ وہی ولنگ نہیں ہے دیٹس وائی سی اے زیادہ نہیں آ رہے ہیں؟ نہیں دیکھیے ایسی بات نہیں ہے. بیسیکلی اگر ہم انالائز کریں سچویشن کو تھوڑا سا ہسٹری کے ساتھ ریلیٹ کریں، جو اگر ہم دیکھیں 2004-2005 کی بات، ہمارے پاس ایک سی اسٹور تھا. اوکے. اگر آپ اس وقت کی بات کریں گے، اس وقت ہمارے پاس قریب 100 سی اسٹورز ہیں. نمبر از انکریزنگ، ہر سال آپ کے پاس 10-12 سی اسٹور آتے ہیں، اور لوگ اس میں ماشاءاللہ پروفیشنل لوگ آ رہے ہیں، بالکل اچھے لوگ آ رہے ہیں، ویل ایجوکیٹڈ، ویل کوالیفائڈ، جو اس میں لوگ آ رہے ہیں جو سی اسٹور سیٹ اپ کر رہے ہیں. اور جو جب بھی ہم ان کو ٹرین کریں وہ ابرپٹلی وہ سیکھ ہمیں کرنا کیا ہے، کیسے دے آر گیٹنگ دا تھنگس ان اے ویری پازیٹیو ڈائریکشن. اوکے. لیکن اب اس میں کیا ہے کہ اب اسٹیٹ کے اس میں بھی گورنمنٹ کا بھی ایک اہم رول ہے، وی شوڈ ناٹ اگنور دیٹ. ڈپارٹمنٹ آف ہارٹیکلچر کا ایک اہم رول ہے، جنہوں نے رات دن اس میں کام کیا کووڈ کے دوران، کووڈ سے پہلے بھی اس نمبر کو انکریز کرنے کے لیے. نمبر انکریز ہو گیا ہے. جہاں پہ آپ کا ایک سی اسٹور تھا وہاں اس وقت آپ کے پاس 100 سی اسٹورز ہیں، لیکن ہاں نمبر بڑھانے کی کیونکہ پروپورشنلی یہاں سے ہمارا جو یہ ہے بڑھ رہا ہے. اور ہمارا جو پہلے اب ایک بتا دوں، پہلے 2006-2007 میں فارمر انٹرسٹڈ ہی نہیں تھا اپنا مال سی اسٹور میں رکھنے کے لیے. بالکل. میرے بھائی ایگری کریں گے، فارمر مانتے نہیں تھے، بولتے ہمیں سی اسٹور میں کیوں رکھنا ہے، کیوں کیا کرنا ہے اس کو. آج کل فارمر ہمارے پاس آتا ہے، پلیز ہمیں بتائیے ہمیں سی اسٹور میں کیسے مال رکھنا ہے، ہمیں سی اسٹور کیسے کھول. پیپل آر ناؤ گوئنگ ٹوورڈز دس. ڈیمانڈ از دیئر، لوگ آ رہے ہیں اس میں. اب یہ ہے کہ گورنمنٹ کے پاس بھی اپنی لمیٹیشن، کیونکہ اس میں اچھا اماؤنٹ لگتا ہے. بالکل. آلموسٹ 5000 میٹرک ٹن سی اسٹور کو 30-35 کروڑ کا خرچہ آتا ہے، اس میں 50% سبسڈی گورنمنٹ پرووائڈ کرتی ہے. جو جیسے میں نے اس سیکٹر میں یہاں پہ گروتھ دیکھی، شاید ہی میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ باقی اسٹیٹس میں اتنا اچھا امپروومنٹ نہیں ہو رہا ہے جتنا گروتھ نہیں ہو رہی ہے. تو اب ہاں یہاں پہ ہم کچھ ریکمنڈیشن دے سکتے ہیں گورنمنٹ کو. بھیا آپ ایک کام کیجیے پلیز، جو ہمارے جو منڈیز ہیں، منڈیز میں آپ سی اسٹورز کا انتظام رکھیے، سو دیٹ یہ جو ہمیں ارلی ویرائٹیز آتے ہیں ان کو ہم وہاں پہ ریٹین کر سکتے ہیں، ان کو ہم وہاں پہ پراپرلی پوسٹ آف ٹریٹمنٹ اپنے جیسے میں نے کہا 1 Ms بھی دے سکتے ہیں. اور دوسری بات ہمیں کیا، جہاں پہ ہم نے جو مجھے ایک بڑا اس میں ایک لیکن ابھی سمجھ دکھ رہا ہے، میں نے ابھی کہا کہ میرے پاس A گریڈ ایپل بھی ہے، B گریڈ بھی ہے، C گریڈ بھی. بالکل. انفارچونیٹلی ہمارے یہاں گریڈز کا مکس اپ ہو جاتا ہے. اوکے. B اور C یہ بھی چلا جاتا ہے آدھا آدھا کہیں کہیں پہ اس کے ساتھ. تو ہم چاہتے ہیں جیسے ابھی میرے بھائی نے کہا ایگزیکٹلی ہمیں پروسیسنگ یونٹس کا کریشن ٹھیک ٹھاک لانا ہے، سو دیٹ کہ سی میں ہی گریڈ پروسیسنگ میں ہی چلا جائے، سی اے کے ساتھ مکس اپ نہ ہو جائے. سی کو ہم بہت سارے آج کل تو نئے ایپل سائڈر وینیگر، ایپل جوس، نئے آج کل تو لوگ نئے پروڈکٹس کی طرف شفٹ کر رہے ہیں. سائڈر وینیگر کا تو انٹرنیشنل مارکیٹ ہے، جوس کا بھی اچھا خاصا مارکیٹ ہے، تو اس میں بھی ہمارا اچھا خاصا ریونیو جنریٹ ہو سکتا ہے. ایسا نہیں کہ اس میں ریونیو جنریٹ نہیں ہوگا، لیکن ہمارا جو سی اسٹور ہے اٹ شوڈ بی لمیٹڈ ٹو A گریڈ اونلی. اب B گریڈ کو لیکن تب تک ہم ریٹین کرنا ہے، ہم اس کو انڈر ریفریجریٹڈ کنڈیشن جب تک وہ ایسا نہیں کہ ہم نے اس کو اٹھا کے B گریڈ بھی ایک اچھا نمبر ہے اور اس سے بھی ہمیں اچھا پیسہ آتا ہے. یہ نہیں کہ ہم B گریڈ کو اٹھا کے ایک دم سے مارکیٹ میں ڈال دیں گے تو چلو خدا کے حوالے. اس کے لیے بھی ہمیں ریفریجریٹڈ چیمبرز کا ضرورت ہے. تب تک وہ ریفریجریشن میں ہی رہنا چاہیے، وہ اس کا فلو ٹوورڈز دا مارکیٹ کو ہمیں ریگولیٹ کرنا ہے. بالکل. جیسا آپ نے کہا کہ ایک پراپر SOP ہے جو فالو کرنا چاہے آپ کے پاس A گریڈ B گریڈ یا C گریڈ ہے. تو میں اپنے مہمانان کا بہت بہت شکریہ ادا کروں گا، آپ نے اپنا ٹائم نکالا اور یہاں پر آئے. لیکن ناظرین ہمارے پاس ایک بڑی امپورٹنٹ جو چیزیں میں ذرا اس کو فائنل میں کنکلوڈ کر دوں کہ ایک خوشائند بات یہ ہے جو اپنے ہمارے دونوں مہمانان نے کہا کہ ایک سگنیفیکنٹ والیوم جو اس وقت ہے ہماری ییلڈ کا وہ ابھی ٹریز پر ہے، وہ ابھی ہارویسٹ ہم نے کرنا ہے، وچ مینز کہ لیس دین 20% جو ہمارا ارلی ہارویسٹ جو ورائٹیز ہیں وہ اس وقت آئی ہوئی تھی.
چینج جو آب ہوا میں آئی ہے, سمر ذرا پیک ہو گئے ہیں جلدی, اس کی وجہ سے ایک تو یہ رائپ جلدی ہو گئے, اتارنے پڑے, دوسرے ان کی شیلف لائف ذرا کم ہوگی. اس کی وجہ سے ہم اس سال یہ دونوں کیلیمٹیز ہمیں آئیں کہ ایک تو رائپننگ بھی تیز ہو رہی تھی, ہارویسٹ بھی پہلے ہی آ گیا, اور پھر جو سیلاب کی وجہ سے پرابلمز ہمیں ہوئی یا نیشنل ہائی وے بند ہونے کی وجہ سے پرابلمز ہوئی, تو یہ کلب ہوئی جس کی وجہ سے یہ معاملہ ذرا تھوڑا بڑھ گیا. لیکن دوسری چیز ہمیں یہ بھی دیکھنی ہے جو ہمارے مہمانان نے ہمیں بتایا, دیٹ ایس او پیز ہیو ٹو بی فالوڈ. چاہے ہمارا ایئر ایک بمپر کراپ دے, چاہے ہمارا ایئر ایسا ہو کہ خدا نخواستہ اس میں بہت ساری پریشانیاں ہوں, ایس او پیز بڑی امپورٹنٹ ہے. جیسا عدنان صاحب نے بھی کہا, انہوں نے کہا کہ دے ہیو پرسنلی سین اٹ دیٹ ایس او پیز ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے آپ کو ییلڈ کرتے ہیں بیٹر ریزلٹس, بہت اکنامکلی, ییلڈ وائز بھی. ایک امپورٹنٹ چیز جو میں پھر سے یہاں پہ بتانا چاہتا ہوں, جو ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ایز وی موو مور ٹورڈز ہائی ڈینسٹی, جیسے جیسے ہم ٹریڈیشنل کو ریپلیس کر رہے ہیں ہائی ڈینسٹی سے, اس کی شرح بڑھتی جا رہی ہے, وچ مینس کہ ہمارے جو یہ رائپننگ یا ہارویسٹ کا ٹائم ہے یہ دھیرے دھیرے فارورڈ آگے بڑھتا جائے گا اوور دا پیریڈ آف ٹائم. سے ان نیکسٹ 10 ایئرس اگر یہ 50-50 یا 50 سے زائد آ جاتا ہے تو اگست ایک کریٹیکل ٹائم بن جائے گا, جو ادروائز ایپل انڈسٹری کے لیے اتنا کریٹیکل ٹائم نہیں ہوا کرتا تھا. اور اس سے جڑتی ایک اور بات ہے کہ اٹس ناٹ اونلی اباؤٹ فارمرس اینڈ ٹریڈرس, اس کے ساتھ منسلک بہت ساری الائڈ سیکٹرز ہیں, جیسے جو پیٹیاں بناتے ہیں, ٹرانسپورٹرز ہیں, لیبررز ہیں. تو یہ وادی میں یا بالکل آپ کے گرد و نواح میں ایک بہت بڑے پاپولیس کو افیکٹ کرتا ہے. یہ صرف فروٹ گروورز اور ٹریڈرز تک محدود نہیں رہتا. میں پھر سے اپنے مہمانوں کا بہت بہت شکریہ ادا کروں گا, جہاں بھی ان ٹیم کی طرف سے الوداع. ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ, ایک نئے موضوع کے ساتھ, 2 نئے مہمانان کے ساتھ اگلی بار آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے خدا حافظ.